बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10 दिसंबर 2014 को तुर्की में एक ड्रामा पेश किया गया जो कि देखते ही देखते पूरी दुनिया पर छा गया, और इस ड्रामा ने इतनी मकबूलियत हासिल की कि दुनिया की 160 से ज़्यादा ज़ुबानों में अब तक इसका तर्जुमा हो चुका है। न सिर्फ इस ड्रामा सीरियल ने इतनी मकबूलियत हासिल की, बल्कि ये ड्रामा अहले मगरिब के लिए एक डरावना ख्वाब बन गया, जिसमें उनका सबसे बड़ा एजेंडा था कि मुसलमानों को फहाशी और हुरैनी में इस तरह मुब्तला कर दिया जाए और उनको वो दिखाया जाए कि जिससे वो अपनी इस्लामी शानदार माजी और तारीख को भूल जाएं। और अपने इस मकसद में वो बहुत हद तक कामयाब भी हो चुके हैं, क्योंकि हम देखते हैं कि हमारा आज का बच्चा बैटमैन, सुपरमैन और स्पाइडरमैन को तो जानता है, मगर उसको ये नहीं पता कि मोहम्मद बिन कासिम कौन थे, अर्तुगरुल गाजी कौन थे। तो अर्तुगरुल गाजी किस सूरत में उनको अपने ये तमाम ख्वाब चकनाचूर होते हुए नजर आ रहे हैं, और इस बात का वाज़ेह सबूत है न्यूयॉर्क टाइम्स में शाया होने वाला एक आर्टिकल, जिसमें उन्होंने अर्तुगरुल गाजी को एक खामोश एटम बॉम्ब से तशबीह दी है। तो दोस्तों, हम आज बात करेंगे कि आखिर इस ड्रामा सीरियल में ऐसा क्या है कि ये अहले मगरिब के लिए एक डरावना ख्वाब बन के रह गया है। तो इस ड्रामे को समझने के लिए सबसे पहले हमें इस ड्रामे के मेन हीरो अर्तुगरुल गाजी को समझना होगा। अर्तुगरुल गाजी जो कि एक बहुत ही अजीम सिपह सालार थे, और इन्होंने ही सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी थी। सल्तनत उस्मानिया दुनिया के 3 बड़े आज़म तक फैली हुई थी, और इस सल्तनत ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी, और इस सल्तनत को एक से बढ़कर एक बहुत ही काबिल ऐसे हुक्मरान मिले जिन्होंने इसकी शान शौकत में मज़ीद इजाफा किया, और उस वक़्त की सुपर पावर यानी कि मंगोलों की नींदें हराम करके रख दी। मंगोल उस वक़्त की सुपर पावर थे जिन्होंने अपने इर्द गिर्द तमाम इलाकों की नींदें हराम कर रखी थी, क्योंकि इनके पास एक बहुत बड़ी फ़ौजी कुव्वत थी और बहुत ही खौफनाक फ़ौजी कुव्वत थी। ये लोग इलाके पे इलाका फ़तह करते जाते थे, मगर उनके पास ऐसी कोई हिकमत अमली मौजूद ना थी जिससे उस इलाके को बाद में किसी अच्छे निज़ाम के तहत ये लोग चला। तो शुरुआत होती है जब एक खाना बदोश कबीला मतलब काई कबीला अपने सिपह सालार की ज़ेरे निगरानी जो कि अर्तुगरुल गाजी थे, तुर्की की सल्तनत अनातोलिया के पास पहुंचा। यह कबीला तकरीबन 100 ख़ानदानों पर मुश्तमिल था, और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 400 या 450 के करीब अफराद शामिल थे। तो जब यह कबीला तुर्की के इलाके अनातोलिया पहुंचा तो वहाँ उसने देखा कि वहाँ पे 2 फ़ौजें लड़ रही थीं। एक फ़ौज जो थी वो गालिब आ रही थी, और दूसरी जो फ़ौज थी वो ज़रा पसपा हो रही थी, और उनमें लोग भी कम थे। तो अर्तुगरुल गाजी ने फैसला किया कि वो उस टाइम उस कमज़ोर का साथ देंगे। तो उन्होंने उन कमज़ोरों का साथ दिया और इस तरीके से अपने बहादुर लोगों के साथ मिलकर वार किया कि मंगोल जो थे, जो कि उनको तबाह करने आए थे, वो दुम दबाकर भाग निकले। ये कबीला था संजोती कबीला, और जिसके सुल्तान थे सुल्तान अलाउद्दीन। तो सुल्तान अलाउद्दीन अर्तुगरुल गाजी के बहादुरी से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। उन्होंने उनको ऑफ़र किया कि वो उनके इलाके अनातोलिया में रह सकते हैं। सुल्तान अलाउद्दीन ने इलाके की मगरबी सरहद अर्तुगरुल गाजी और उसके दस्ते के हवाले कर दी। इस तरह न सिर्फ उनकी सरहद की हिफाजत होती रही, बल्कि सुल्तान अलाउद्दीन को एक और इत्तेहादी मिल गया जो कि उनके साथ मिलकर उनकी सल्तनत को मजबूत करने के लिए उनका एक बाएतमाद सिपह सालार बन गया। और उसके बाद अर्तुगरुल गाजी ने सुल्तान अलाउद्दीन के साथ मिलकर उनके इत्तेहादी बनकर, उनके वफादार बन के न सिर्फ इलाके फ़तह किए बल्कि उनकी सल्तनत में इजाफा भी किया। 1258 में चंगेज़ खान के पोते हलाकू खान ने बगदाद पर हमला करके वहाँ पे खून की नदियाँ बहा दी, और तमाम नौजवानों को गिरफ्तार करके उनकी खोपड़ियों से महल और मीनार तामीर किए, और तमाम औरतों और बच्चों को कैद कर लिया गया। तमाम इल्मों फ़नून की किताबों को आग लगाकर दरिया में बहा दिया गया ताकि मुसलमान अपनी तारीख भूल जाएं। और उसके बाद ऐसा लगा कि मुसलमान दोबारा कभी भी एक कौम की हैसियत से अपना सर नहीं उठा सकेंगे। तो 1258 में अर्तुगरुल गाजी के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम उस्मान रखा गया। जी हाँ, वही उस्मान जिन्होंने आगे चलकर खिलाफत उस्मानिया को कायम किया, जिनकी बुनियादें अर्तुगरुल गाजी बहुत पहले से रख चुके थे, और ऐसी सल्तनत कायम की कि जिससे मुकाबला करने की ताकत यूरोप और एशिया के किसी भी मुल्क में ना थी। 1300 में जब ततारियों ने हमला किया, उसमें सुल्तान अलाउद्दीन मारे गए, तो उसके बाद उस्मान खुद मुख्तार हो गया।
اور اسی دوران ترک سرداروں نے منگولوں کے ساتھ مل کر سنجوتیوں پر دوبارہ حملہ کیا اور یہ ان کی بہت بڑی غلطی ثابت ہوا۔ اس کے بعد سلطان عثمان نے پے در پے حملے کر کے ایک سے بڑھ کر ایک علاقے کو فتح کیا اور منگولوں اور تاتاریوں اور رومیوں کو ایسی عبرتناک شکست دی کہ اس کے بعد وہ کبھی بھی اپنا سر نہ اٹھا سکیں۔ اس کے بعد سلطان عثمان نے اپنے بیٹے اور اگلے سلطان کو فوج کے دستے کی کمان دے کر بھیجا اور فتوحات کے سلسلے کو مزید آگے بڑھایا۔ اس کے بعد تاتاریوں میں کبھی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مڑ کر خلافت عثمانیہ کے اوپر حملہ کر سکیں۔ سلطان عثمان کو ترکی کے موجودہ شہر بروسا میں دفن کیا گیا۔ اس کے بعد ان کے بیٹے اور خان نے اس کا محاصرہ کر کے اس علاقے کو بھی فتح کر لیا اور ترکی کو خلافت کا مرکز بنا لیا۔ اس کے بعد فتوحات کا ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ خلافت عثمانیہ دنیا کے 3 بر اعظم تک پھیل گئی، جس میں موجودہ یونان، آرمینیا، مکہ، مصر، لبنان، شام، فلسطین، یہ سارے علاقے اور بہت سے علاقے شامل ہیں، اور یہ خلافت عثمانیہ 1924 تک قائم رہی۔ 1923 میں جب دوسری جنگ عظیم ہوئی تو اس وقت سلطنت عثمانیہ کے جو مخالف فوجیں تھیں، جن میں فرانس، جرمنی اور برطانیہ شامل تھے، انہوں نے اس وقت کے سلطان کو گھیر کر ان کو کہا کہ اگر آپ حملے سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اس معاہدے پر سائن کر دیں۔ جی ہاں، یہ معاہدہ ہے معاہدہ لوزان۔ اس وقت مصطفیٰ کمال اتاترک ترک نے اس معاہدہ پر سائن کیے۔ یہ وہ معاہدہ تھا جس نے آئندہ آنے والے 100 سال تک ترکی کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے۔ اس معاہدہ کی روح سے خلافت عثمانیہ کے تمام لوگوں کو اپنے مسائل سے دستبردار ہونا پڑا، ان سے ان کی جائیدادیں واپس لے لی گئیں۔ ترکی آئندہ آنے والے 100 سال تک آئل کی ڈرلنگ نہیں کر سکتا ہے، اور نہ صرف آئل کی ڈرلنگ نہیں کر سکتا بلکہ اپنے کسی بھی قسم کے وسائل کو استعمال نہیں کر سکتا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ترکی کی جو بندرگاہ ہے وہ دنیا کی اہم ترین بندرگاہوں میں سے ایک ہے۔ یہ وہ بندرگاہ ہے جو کہ ایشیا اور یورپ کو انتہائی کم فاصلے سے ملاتی ہے، تو ترکی وہاں پہ آنے والے جہازوں سے بھی کسی بھی قسم کا ٹیکس وصول نہیں کر سکتا، کیونکہ اس بندرگاہ کو عالمی ملکیت قرار دے دیا گیا۔ اس معاہدے کی روح سے ترکی کو اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر ایک طرف پھینک دیا گیا، اور اس کے بعد مصطفیٰ کمال اتاترک نے ترکی کو ایک سیکولر ریاست میں تبدیل کر دیا۔ مغربی کلچر عام ہو گیا، بے حیائی پھیل گئی اور خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا۔ دوستو، 2023 میں یہ معاہدہ ختم ہونے جا رہا ہے، اور اب جبکہ اللہ تعالیٰ نے ترکی کو طیب رجب اردگان کی صورت میں ایک انتہائی درد دل رکھنے والے اور ایک انتہائی عقل مند سربراہ سے نوازا ہے، جو کہ انتہائی عقل مندی سے ترکی کو نہ صرف ترقی کی راہوں پہ گامزن کر رہے ہیں بلکہ اس کو دوبارہ اسلامی مملکت میں ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خلافت عثمانیہ کی حجاز مقدس یعنی آج کل کے سعودی عرب کے لیے بھی خدمات کا ایک وسیع سلسلہ ہے، جس میں مسجد نبوی کی تعمیر، گنبد خضرا، سیدنا امیر حمزہ کا مزار نہ صرف بلکہ حضرت فاطمہ الزہرا اور عائشہ کا مزار بھی تھا، جن کو بعد میں آل سعود نے ختم کر دیا، اور اس کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آقا دو جہاں کے مزار پر انور کے ارد گرد سیسا پلائی ہوئی دیوار بنانا، اور نہ صرف یہ بلکہ مکہ مکرمہ تک نہر اور مکہ مکرمہ تک ٹرین کا منصوبہ، یہ سارے منصوبے بھی خلافت عثمانیہ کے دور میں مکمل ہوئے۔ تو ہم مل کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ طیب رجب اردگان کی صورت میں ترکی کو دوبارہ سے خلافت عثمانیہ بنا دے، اور نہ صرف خلافت عثمانیہ بنا دے بلکہ ترکی عالم اسلام اور دنیا کی سیاست میں ایک بہت بڑا کردار ادا کرے۔ یہ وہ حقائق ہیں جن کا ہر مسلمان کو جاننا بہت ضروری ہے۔ ہماری تاریخ ارطغرل غازی جیسے عظیم الشان سپہ سالاروں سے بھری پڑی ہے، بس ضرورت اس عمل کی ہے کہ نہ صرف ہم انہیں جانیں بلکہ ان کے نقش قدم پر بھی چلیں۔ صرف اسی صورت میں ہم دنیا میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ارطغرل غازی اس سلسلے میں سمجھتی ہوں ایک بہت بڑی اور بہت زبردست کوشش ہے، اور انشاءاللہ یہ ڈرامہ امت مسلمان کو جگانے میں ایک اہم کردار ادا کرے گا، اور یہودی لابی اس ٹائم پوری کوشش میں ہے کہ وہ اس ڈرامہ کو رکوا دے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر مسلمان دوبارہ جاگ گئے تو ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہونے والا ہے جو کہ منگولوں اور تاتاریوں کے ساتھ خلافت عثمانیہ میں ہوا۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔
ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.